पाकिस्तान के हाथों पिटाई, दुनिया में रुसवाई। भारत की दरख्वास्त पर अमेरिका ने जंग बंदी कराई। पंजाब से गुजरात तक हजीमत उठाई तो होश ठिकाने आए। बॉलीवुड से निकलकर हकीकत में आए। अल ऐलान कहा कि तनाव नहीं चाहते। अमेरिका से दरख्वास्तें भी करते रहे। एक ही मार में भारत आंखें दिखाने से गुड़गुड़ाने तक आ गया। अमरीकी सहाफी निक रॉबर्ट्स ने बताया कि पाकिस्तान के मिसाइल हमलों ने भारत को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। भारत मुज़ाकरात की मेज पर आने पर मजबूर हुआ। भारत ने पाकिस्तान के एयरबेसिस पर हमले किए। भारतीय हमले के बाद पाकिस्तान ने मिसाइलों की ना रुकने वाली बारिश कर दी। अमेरिका की जानिब से दरख्वास्त पर पाकिस्तान भारत से सीज़फायर पर रजामंद हुआ। बरतानवी सहाफी एम्बरसन एथरजॉन ने कहा कि भारत ने न्यूक्लियर असासों के बावजूद पाकिस्तान के अंदर हमला किया। भारत को तस्लीम करना होगा कि पाकिस्तान की फजाई ताकत भारत से ज्यादा है। भारत का पाकिस्तान को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाने का मंसूबा नाकाम बना दिया गया। पाकिस्तान का भारतीय जारहियत को मुंह तोड़ जवाब। ऑपरेशन का नाम बुनियानुम मरसूस रखा गया। फजर के वक्त शुरू होने वाले ऑपरेशन का नाम कुरान पाक की सूरह सफ से लिया गया। सूरह सफ की आयत नंबर 4 में अल्लाह फरमाता है, बेशक अल्लाह उन्हें पसंद करता है जो इसकी राह में सफ बांध कर लड़ते हैं, गोया वो सीसा पिलाई हुई दीवार है। सूरह सफ की आगे चलकर आयत नंबर 13 का तर्जुमा है, और दूसरी बात जो तुम पसंद करते हो अल्लाह की तरफ से मदद है और जल्द मिलने वाली फतह और ईमान वालों को खुशखबरी देते हैं। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद, कौम को फतह मुबारक। पाक फौज के दंदान शिकन जवाब के बाद भारत ने घुटने टेक दिए। मड़के मारने वाला भारत मुज़ाकरात की मेज पर आ गया। पाकिस्तान के साथ जंग बंदी कर ली। अमेरिका की सालसी में दोनों मुल्क जंग बंदी पर रजामंद हुए। अमेरिकी सदर ने सोशल मीडिया पर सीज फायर का ऐलान किया। मुबारकबाद देते हुए कहा, सीज फायर का ऐलान करते खुशी हो रही है। दोनों मुल्कों ने समझदारी का मुजाहिरा किया। पाकिस्तान और भारत ने 4:30 बजे से जंग बंद होने का ऐलान किया। नायब वजीर आजम इसहाक डार ने कहा, फरीकैन ने फौरी जंग बंदी पर इत्तफाक किया। पाकिस्तान ने हमेशा खत्ते में अमन और सलामती के लिए कोशिश की। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी पर कभी समझौता नहीं करेगा। भारत के सेक्रेटरी खारजा ने भी टीवी पर आकर बता दिया कि दोनों तरफ से कोई फौजी कार्रवाई न करने पर इत्तफाक हो गया। 12 मई को DGMOs की मुलाकात होगी। गयूर और बावकार पाकिस्तान को मुबारकबाद। पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज ने 1-1.5 घंटे में भारतीय अस्करी अड्डों को मलबे का ढेर बना दिया। झपटना, पलटना और पलटकर झपटना हमारे जवानों ने साबित किया। दुश्मन के राफेल हमारे शाहीनों के निशाने पर आए तो फेल हो गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को कौम से खिताब, कहा भारत ने जो कुछ किया वो बुज़दिलाना और शर्मनाक फेल था। पहलगाम वाक़े को बहाना बनाकर भारत ने हम पर जंग मुसल्लत करने की कोशिश की। फैसला किया दुश्मन को उसी जबान में जवाब देंगे जो वो वाज़ेह समझता है। फैसला किया जो बात मेज पर होनी थी वो अब मैदान जंग में होगी। हमने दुश्मन के साथ वही किया जो एक बावकार कौम को ज़ेब देता है। पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के साथ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी है। जंग बंदी के लिए मुखलिसाना किरदार अदा करने पर अमेरिकी सदर के शुक्रगुजार हैं। सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमीरात, कतर, तुर्किया और चीन समेत दोस्त मुल्कों और कायदीन का शुक्रिया। हम इस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक पाकिस्तान अक़वामी आलम में खोया हुआ मुकाम हासिल ना करे। फौजी क़यादत, हर जर्री जवान और अफसर को खिराज तहसीन और सलाम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर, नेवल चीफ एडमिरल नवेद अशरफ को सलाम पेश करता हूँ। जनरल आसिम मुनीर का दिल की अता गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये अजीम मार्का सर हुआ। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर और उनके शाहीनों को गर्म जोशी से शाबाश। शहीद इर्तजा अब्बास से ऐसा फूल था जो खिलने से पहले ही मुरझा गया। ऐसे ही हर शहीद की माँ के सब्र को सलाम अकीदत पेश करता हूँ। तमाम इत्तेहादी और अपोजिशन जमातों से मुल्क भर की सियासी क़यादत और पार्लिमान का शुक्रिया। मीडिया और सोशल मीडिया ने अपना महाज जिम्मेदारी से संभाला। सबको खिराज तहसीन। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस ने भारत का गुरूर खाक में मिला दिया। पाकिस्तान के हमले में आदमपुर, भटिंडा, सूरतगढ़, पठानकोट एयरफील्ड, मामून, हलवारा, जम्मू, बरनाला और उधमपुर एयरबेसेस तबाह। पाक फिजाइये ने आदमपुर में भारत के जदीद तरीन एयर डिफेंस सिस्टम S-400 को JF-17 थंडर तैयारों ने हाइपरसोनिक मिसाइलों से तबाह कर दिया।
ایئر ڈیفنس سسٹم کی مالیت $1.5 ارب ہے۔ پاکستان نے فتح گائیڈڈ میزائل سسٹم استعمال کرتے ہوئے بریگیڈ ہیڈ کوارٹر کے جی ٹاپ تباہ کر دیا۔ اڑی میں سپلائی ڈپو اور نگروٹا میں برہموس سٹوریج سائٹ تباہ کر دی گئی۔ دہر نگیاری میں آرٹلی گن پوزیشن کو ملیا میٹ کر دیا گیا۔ راجوڑی میں پاکستان میں دہشت گردی کرانے والا بھارتی ملٹری انٹیلیجنس کا تربیتی مرکز بھی صفائے ہستی سے مٹا دیا گیا۔ مقبوضہ کشمیر نوشہرہ میں پاکستان میں دہشت گردی کرانے والا بھارتی ملٹری انٹیلیجنس کا تربیتی مرکز اور منکوٹ میں بھارتی فوج کی آرٹلری گن پوزیشن تباہ۔ پاکستان نے بھارت کی اخنور ایوی ایشن بیس کو بھی تباہ کر دیا۔ بھارت نے اپنے 32 ایئرپورٹس کو بند کر دیا۔ بھارتی S-400 سسٹم کو بھسم کرنے والے JF-17 تھنڈر کی تاریخی اڑان پاکستان کے لیے انتہائی قابل فخر اور تاریخ ساز مناظر۔ ہائپرسونک میزائل سے بھارتی S-400 سسٹم کو تباہ کرنے کے لیے اڑان بھرنے والے JF-17 تھنڈر کی خصوصی ویڈیو۔ افواج پاکستان نے بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا۔ پاکستان نے بھارت کا جدید سسٹم تباہ کر کے نام نہاد بھارتی دفاعی نظام اور کھوکھلے دعووں کو زمین بوس کر دیا۔ راجوڑی میں افواج پاکستان کی جوابی کارروائی میں دہشت گردوں کا سہولت کار راج کمار تھاپا مارا گیا۔ حکومتی اعلیٰ عہدے کی 8ویں ایڈیشنل DC راج کمار کا دہشت گردوں کے ساتھ گٹھ جوڑ تھا۔ راج کمار تھاپا کشمیری مسلمانوں کے لیے دہشت کی علامت تھا۔ اعلیٰ فوجی بریفنگز میں ہوتا تھا۔ ہمارے پھول سے بچے شجاعت کے نشاں ٹھہرے۔ پاکستان کی فتح ان ننھے پھولوں کے نام جنہوں نے بھارتی جارحیت میں اپنا لہو پیش کر کے گلشن کی آبیاری کی۔ پاک فوج نے آپریشن بنیان مرصوص میں بھارت پر فتح میزائل پھینکا تو اس پر بھارتی جارحیت میں شہید ہونے والے بچوں کے نام لکھے تھے۔ صدر مملکت کی آرمی چیف، ایئر چیف مارشل اور نیول چیف سمیت افواج پاکستان کو مبارکباد۔ آصف زرداری نے کہا، آج ہماری قوم کا عزم بے مثال ہے۔ ہم نے بھارت کی نام نہاد فوجی قوت کو سخت ٹھیس پہنچائی ہے۔ صدر مملکت سے وزیر اعظم کی ملاقات۔ صدر نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے پر پاک فوج کی بہادری کو سراہا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا مولانا فضل الرحمان، حافظ نعیم الرحمان، خالد مقبول صدیقی، ایمل ولی خان اور دیگر سیاسی قائدین سے رابطہ کیا۔ اہم موقع پر حکومت کو سپورٹ کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ اقوام متحدہ اور مختلف ملکوں کا پاک بھارت جنگ بندی کا خیر مقدم۔ UN سیکرٹری جنرل انٹونیو گوتریز نے کہا، امید ہے یہ معاہدہ دیر پا قیام امن میں معاون ثابت ہوگا۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے کہا، جنگ بندی دیر پا ہونی چاہیے۔ پاکستان بھارت جنگ بندی کے لیے برطانیہ بات چیت میں شامل رہا۔ وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی فریقین سے رابطے میں رہی۔ چینی وزیر خارجہ کا نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا رابطہ۔ وانگ زی نے کہا، چین ہر حال میں پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے۔ سعودی وزارت خارجہ نے کہا، امید ہے معاہدہ خطے میں امن و امان کی بحالی کا باعث بنے گا۔ متحدہ عرب امارات کے وزیر خارجہ کا بھی اسحاق ڈار کو ٹیلی فون سیز فائر کا خیر مقدم کیا۔ جرمن وزارت خارجہ نے بیان میں کہا کہ کشیدگی کے خاتمے کے لیے بات چیت کلیدی حیثیت رکھتی ہے۔ مصری وزیر خارجہ کا اسحاق ڈار کو ٹیلی فون پاک بھارت جنگ بندی کا خیر مقدم کیا۔ امریکی نائب صدر دونوں ملکوں کی اعلیٰ قیادت سے رابطے میں رہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا، دونوں ملکوں نے نیوٹرل مقام پر بات چیت کے لیے آمادگی کا اظہار کیا۔ دونوں جانب سے امن کا انتخاب قابل تعریف ہے۔